खुदा यस्सु के अजीम कादर और फ़तहमंद नाम में आपकी सलामती हो। मेरे अजीज़ों, मैं खुदा का शुक्र अदा करता हूँ अपनी ज़िंदगी के लिए, आपके लिए, आपकी ज़िंदगी के लिए कि खुदावंद ने हम सबको इस रोज़ ज़मीन पर ज़िंदा रखा है कि हम इस रोज़ ज़मीन पर अपने अजीम और कदूस नाम को इज़्ज़त और जलाल दें। और मैं खुदा का शुक्र अदा करता हूँ कि खुदावंद ने अपना ज़िंदगी बख्श कलाम हमें अता किया है और हम खुदा के कलाम की रहनुमाई में चलते हुए, खुदा के कलाम में से गाइडेंस लेते हुए हम खुदा की मर्ज़ी को पूरा करते हैं। कलाम खुदा में लिखा है कि खुदा का कलाम हमारे कदमों के लिए चिराग और हमारी राह के लिए रोशनी है। सो हमें चाहिए कि हम हमेशा खुदा के कलाम में से रहनुमाई लें, खुदा के कलाम में से हम अपनी ज़िंदगी के मुताबिक, अपनी ज़रूरत के मुताबिक हम खुदा के कलाम में से गाइडेंस को हासिल करें। मेरे अज़ीज़ों, आज मैं जिस अनवान पर बात करने जा रहा हूँ ये भी बहुत अहम है और बहुत सारे लोग इस मसले में भी कंफ्यूज हैं और मैंने मुनासिब जाना कि मैं इस पे आपसे बात करूं और खुदा के कलाम में से रहनुमाई लें कि खुदा का कलाम इसके बारे में क्या कहता है। मेरे अज़ीज़ों, कलीसिया आप जानते हैं कि बहुत सारे लोग जब चर्च में आते हैं या जब दुआ करते हैं तो वो जूतियाँ पहन कर दुआ करते हैं या उन्होंने जूतियाँ पहनी होती हैं। जूती उतारना शायद वो अपने शान के ख़िलाफ़ समझते हैं, जूतियाँ नहीं उतारते। तो आज हम खुदा के कलाम में से देखेंगे कि क्या हम जूती पहनकर दुआ कर सकते हैं, जूतियाँ पहनकर क्या हम चर्च में जा सकते हैं। खुदा का कलाम इसके बारे में क्या कहता है। चर्चिज़ मुख्तलिफ आरा रखते हैं, मुख्तलिफ सोच रखते हैं, मुख्तलिफ ख्यालात रखते हैं। इस तरह कलीसिया के अंदर जो लोग पाए जाते हैं वो भी मुख्तलिफ आरा रखते हैं, उनकी मुख्तलिफ सोच हैं, नज़रियात हैं, ख्यालात हैं। लेकिन हमें इन सारी नज़रियात, इन सारी सोचों, इन सारे ख्यालात से बालातर हम खुदा के कलाम को समझते हैं और खुदा के कलाम में से रहनुमाई लेते हैं कि खुदा का कलाम हमें क्या कहता है। क्या हम जब दुआ करें तो हमें जूती पहननी चाहिए या पहनकर क्या हम दुआ कर सकते हैं? क्या ये ज़रूरी है कि हम दुआ में जूती उतारें? खुदा का कलाम इसके बारे में क्या कहता है? आज मैं आपके साथ इस मसले पर या इस उन्वान पर आपसे मैं बात करूंगा। सबसे पहले हम खुदा के कलाम में से देखते हैं खरूज की किताब 3 बाब और उसकी पहली आयत। यहाँ पर हम देखते हैं कि खुदा के कलाम में क्या लिखा है। खरूज की किताब 3 बाब और उसकी पहली आयत है। तो यहाँ पर हम खुदा के कलाम में से देखेंगे खुदा के कलाम में क्या लिखा है। पहली आयत से मैं पढ़ रहा हूँ। यहाँ पर लिखा है, और मूसा अपने खुसर यत्रू की जो मदियान का काहिन था भेड़ बकरियाँ चराता था और वो भेड़ बकरियों को हनकाता हुआ उनको बियाबान की परली तरफ से खुदा के पहाड़ हुरब के नज़दीक ले आया और खुदावंद का फरिश्ता एक झाड़ी में से आग के शोला में उस पर जाहिर हुआ। उसने निगाह की और क्या देखता है कि एक झाड़ी में आग लगी हुई है पर वो झाड़ी भस्म नहीं होती। तब मूसा ने कहा, मैं अब ज़रा उधर कतरा कर इस बड़े मंजर को देखूं कि ये झाड़ी क्यों नहीं जल जाती। जब खुदावंद ने देखा कि वो देखने को कतरा कर आ रहा है तो खुदा ने उसे झाड़ी में से पुकारा और कहा, ए मूसा, ए मूसा। उसने कहा, मैं हाजिर हूँ। तब उसने कहा, इधर पास मत आ, अपने पाँव से जूता उतार, क्योंकि जिस जगह तू खड़ा है वो मुकद्दस ज़मीन है। फिर उसने कहा कि मैं तेरे बाप का खुदा यानी अब्राहम का खुदा और इसहाक का खुदा और याकूब का खुदा हूँ। मूसा ने अपना मुंह छुपाया क्योंकि वो खुदा पर नज़र करने से डरता था। खुदा के अजीम कलाम को उसकी बरकत हो, आमीन। मेरे अज़ीज़ों, यहाँ पर हमने देखा है कि मूसा नबी भेड़ बकरियाँ चरा रहे हैं और वहाँ पर जब वो भेड़ बकरियाँ चरा रहे हैं तो उसको एक झाड़ी नज़र आती है और झाड़ी में जब वो देखते हैं कि झाड़ी में आग लगी हुई है। आग तो झाड़ी में लगी है लेकिन झाड़ी जो है वो जल नहीं रही, ख़त्म नहीं हो रही। झाड़ी भी वैसी की वैसी है, आग भी उसके अंदर लगी हुई है। वो बड़ा कश्मकश में है और इस मंज़र को देखने के लिए वो नज़दीक जाकर उसका बगौर मुशाहिदा या मुआयना करना चाहता है और वो उसकी तरफ जब बढ़ता है तो जैसे जैसे वो झाड़ी की तरफ बढ़ता जा रहा है, हम खुदा के कलाम में से पढ़ते हैं, जैसे जैसे वो झाड़ी की तरफ बढ़ रहा है एक उसको आवाज़ आना शुरू होती है। अभी वो झाड़ी के पास पहुंचा नहीं है, अभी वो दूर है, लेकिन जैसे जैसे वो बढ़ता जा रहा है, झाड़ी के वो नज़दीक आता जा रहा है, उसको आवाज़ आती है।
खुदा का फरिश्ता उसको पुकारता है, ए मूसा, ए मूसा। मूसा फौरन हैरान होते हुए कि मुझे आवाज़ कहाँ से आ रही है, लेकिन वो समझ जाता है यहाँ पे कोई शख्स नहीं है, मुझे खुदा ही आवाज़ दे रहा है, मुझे फरिश्ता ही पुकार रहा है। और वो आंसर करता है, जवाब देता है कि खुदावंद मैं हाजिर हूँ। और खुदावंद का फरिश्ता उसे कहता है कि जिस जगह तू खड़ा है वो जगह पाक है, अपनी जूती पीछे उतार। खुदा अपने बंदा मूसा को कहता है कि अपना जूता पीछे उतार, क्योंकि जिस जगह तू खड़ा है वो मुकद्दस ज़मीन है, वो पाक जगह है। इसका मतलब ये हुआ कि जहाँ पर खुदा की हजूरी है, जहाँ पर खुदा है, वो मुकद्दस ज़मीन होती है। जहाँ पर भी खुदा की हजूरी होती है वो जगह मुकद्दस होती है, वो जगह पाक साफ हो जाती है। जहाँ भी खुदा उतर आता है वो जगह ज़मीन पाक साफ हो जाती है। सो मेरे अजीज़ों, इससे हम जानते हैं कि खुदा मूसा नबी से कहते हैं कि अपना जूता पीछे उतार, क्योंकि जिस जगह तो खड़ा है वो पाक ज़मीन है, मैं यहाँ पर मौजूद हूँ, मैं यहाँ पर मौजूद हूँ। इसका मतलब यह है कि जब हम दुआ करते हैं, और बल्कि मतलब नहीं बल्कि हमारा ईमान ये है कि जहाँ 2 या 3 इकट्ठे होते हैं वहाँ पर खुदा मौजूद होता है। 2 या 3 भी नहीं, जब हम अकेले भी होते हैं और जब हम दुआ करते हैं, हम बंद कोठरी में भी जाकर जब हम दुआ करते हैं तो खुदा मौजूद होता है। जब खुदा की प्रेजेंस को हम महसूस करते हैं और ईमान रखते हैं कि जब हम दुआ करते हैं खुदा हमारे दरमियान मौजूद है, तो फिर क्यों हम अपने पाँव में जूतियाँ पहन कर रखते हैं? क्यों हम इस बात को भूल जाते हैं कि जहाँ पर खुदा की प्रेजेंस है, जहाँ पर खुदा मौजूद है, वो जगह पाक है, तो हम दुआ में हम जूतियाँ क्यों नहीं उतारते? इसका मतलब है कि शायद हम खुदा की प्रेजेंस को महसूस नहीं करते, या हम अपने ईमान से हट रहे हैं। लेकिन याद रखें, एक मसीही होते हुए हमारा बलीव, हमारा ईमान, हमारा तवक्कल ये है कि जब भी दुआ करते हैं खुदा हमारे दरमियान मौजूद होता है, खुदा हमारी दुआओं को सुनता है। तो इसका मतलब है कि जब खुदा को हम महसूस करते हैं, देखते हैं, फील करते हैं कि वो हमारे दरमियान है, तो हमें उसकी हजूरी का पास रखते हुए अपने पाँव से जूता उतारना चाहिए, ना कि पहन कर रखें। क्योंकि जहाँ पर खुदा है, जहाँ पर खुदा की हजूरी है, वो जगह पाक है, मुकद्दस है। दूसरा एक और रेफरेंस मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा, यशुआ की किताब 5 बाब और उसकी 13 आयत है। मैं आपके साथ चाहूँगा कि मैं इस हवाले को भी पढ़ूँ। यशुआ की किताब 5 बाब और उसकी 13 आयत है। यहाँ पर क्या लिखा है, हम यहाँ पर देखते हैं खुदा के कलाम में से। यहाँ पर लिखा है, और जब यीशु यरीहो के नज़दीक था तो उसने अपनी आंखें उठाईं और क्या देखा कि उसके मुकाबल एक शख्स हाथ में अपनी नंगी तलवार लिए खड़ा है। और यीशु ने उसके पास जाकर उससे कहा, तू हमारी तरफ है या हमारे दुश्मनों की तरफ? उसने कहा, नहीं, बल्कि मैं इस वक्त खुदावंद के लश्कर का सरदार होकर आया हूँ। तब यीशु ने ज़मीन पर सुरनगू होकर सिजदा किया और उससे कहा कि मेरे मालिक का अपने खादम से क्या इरशाद है। और खुदावंद के लश्कर के सरदार ने यीशु से कहा कि तू अपने पाँव से अपनी जूती उतार दे, क्योंकि ये जगह जहाँ तू खड़ा है मुकद्दस है। सो यीशु ने ऐसा ही किया। खुदावंद के अज़ीम कलाम को उसकी बरकत हो। मेरे अज़ीज़ों, यहाँ पर भी हम देखते हैं कि यीशु के साथ फरिश्ता हम कलाम है, और फरिश्ता उसे कह रहा है कि जिस जगह तू खड़ा है वो जगह पाक है, अपने पाँव से जूता उतार। और यीशु ऐसा ही करते हैं। यीशु नबी, खुदा का बंदा, वो वैसा ही करता है जैसा फरिश्ता उसे कहता है। तो कलीसिया, आप अब फैसला करें कि जब आप दुआ करते हैं, क्या आपका ईमान है कि जब आप दुआ करते हैं खुदा आपके साथ होता है, खुदा की हजूरी में आप होते हैं, खुदा की हजूरी आपके दरमियान होती है? आपका अगर ईमान है तो फिर आपको चाहिए कि अपने पाँव से जूतियाँ उतारें, जूते उतार कर खुदा के घर में भी जाएं, और जहाँ भी आप दुआ करें जूतियाँ उतार कर दुआ करें। इसके साथ मैं एक और आपको बात क्लियर करता चलूँ। सम टाइम, जिसको आप लोग कहते हैं कि जी आप वो फजल का दौर है, जूतियाँ पहने ना पहने, खुदा दिल को देखता है, कोई ऐसी बात नहीं है, खुदा नीयत को देखता है। सारी बातें आपकी ठीक हैं, मैं इनके साथ इत्तेफाक करता हूँ। लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूँ कि अगर आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है, अगर आपकी कोई मजबूरी नहीं है, अगर आपको कोई मसला नहीं है,
اگر آپ کے پاؤں آپ کی جوتیاں، آپ کے ہاتھ آپ کی جوتیاں اتار سکتے ہیں، ضرور اتاریے۔ اگر آپ کو کوئی مسئلہ نہیں ہے جوتا اتارنے میں تو ضرور اتاریے۔ ہاں اگر آپ بیمار ہیں اور جھک کر آپ اپنی جوتی نہیں اتار سکتے، تب اگر آپ جوتے پہن کر بھی دعا کریں گے تو آپ کی دعا سنی جائے گی۔ جب آپ کسی مشکل میں ہیں، آپ بہت بڑی پریشانی میں ہیں، یا آپ کسی ایسی تکلیف میں ہیں کہ آپ اپنے پاؤں سے جوتا نہیں اتار سکتے، تب آپ دعا کریں گے، آپ کی دعا سنی جائے گی، خدا آپ کو کچھ نہیں کہے گا۔ اس کے ساتھ ایک اور میں آپ کو بات بتاتا چلوں، جب بڑے اجتماعات ہوتے ہیں جیسے کنونشنز ہوتی ہیں، وہاں پر ہزاروں لاکھوں لوگ ہوتے ہیں، وہاں پر آپ جوتیاں نہیں اتار سکتے کیونکہ مجبوری ہے، پرابلمز ہیں، مسائل ہیں وہاں پر جب آپ جوتا نہیں اتارتے، تب آپ کو تب آپ فضل کے اندر آتے ہیں، کیونکہ آپ مجبوری کے تحت آپ اپنا جوتا نہیں اتار سکتے، تب آپ جو ہیں وہ اس کے اندر آتے ہیں، فضل کے اندر آتے ہیں۔ فضل تبھی ہوتا ہے جب ہم کچھ کرنے کے قابل نہیں ہوتے، خدا ہماری دعا کو سنتا ہے، خدا ہم پر رحم کر دیتا ہے۔ تو جوتیاں تو ہم اتار سکتے ہیں نا، تو پھر ہم فضل کو کیوں ہم کہیں کہ جی ہم پر خدا فضل کرے، ہم کیوں نہ خدا کی حضوری کا پاس رکھیں۔ لہٰذا کلیسیا، چرچ، اس بات کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ اب دنیا اپنے اختتام کی طرف جا رہی ہے اور ابھی تک ہم انہی مسائل کے اندر موجود ہیں۔ شاید سم ٹائم خدا ہم اسی لیے برکت نہیں دیتا، شاید سم ٹائم ہم اسی لیے برکتوں سے محروم رہ جاتے ہیں کہ ہم خدا کی حضوری کا پاس نہیں رکھتے، خدا کی حضوری کی قدر نہیں کرتے، خدا کی پریزنس کی قدر نہیں کرتے۔ میرے عزیزو، ایک اور آپ کو میں بات بتاتا چلوں، جب آپ اپنے ریلیٹیو سے گھر میں جاتے ہیں، کیا آپ ان کے ڈرائنگ روم میں یا ان کے بیڈ روم میں اپنی جوتیاں لے کر جاتے ہیں؟ جی نہیں۔ کیوں؟ کیونکہ انہوں نے مہنگا قلیم بچھایا ہوا ہے اور وہ خود جوتیاں باہر اتار رہے ہیں، اس لیے آپ بھی ان کو دیکھ کر یا ان کی قیمتی چیزوں کو دیکھ کر آپ اپنی جوتیاں ان کے گھروں میں نہیں لے کر جاتے۔ ایون کہ ان کے نہیں بلکہ آپ اپنے گھروں میں بھی یہی کام کرتے ہیں کہ ڈسٹ، مٹی، گندگی آپ کے گھروں میں نہ جائے۔ تو جب آپ اپنے لیے یا اپنے ریلیٹیوز کے لیے اتنی زیادہ آپ فکر کرتے ہیں یا اتنا زیادہ خیال رکھتے ہیں، ان کی ہیلتھ کا خیال رکھتے ہیں، تو کیا خدا کی حضوری کا آپ کو پاس نہیں ہے؟ کیا آپ خدا کے لیے یہ کام نہیں کر سکتے؟ خدا کی حضوری میں جیسے مرضی ڈسٹ جائے، مٹی جائے، گندگی جائے، آپ کو کوئی خیال نہیں ہے؟ میرے عزیزوں، خیال کیجئے، چرچ خیال کیجئے، یہ باتیں سیکھنے والی ہیں جو ہمیں بہت پہلے سیکھ لینی چاہیے تھی، لیکن ابھی تک ہم انہی باتوں میں گھرے ہوئے ہیں، ہم جو ہے وہ خیالاتوں میں گرے ہوئے ہیں، اور ہم نے ہر چیز کو فضل میں لے لیا ہے، ہر چیز کو جو ہے ہم نے بڑا ایزی لے لیا ہے۔ خدا کی حضوری کا پاس رکھیں، پلیز خدا کی قدر کریں، خدا کے پاک روح کی قدر کریں۔ خدا کا روح جہاں پر ہے وہاں پر وہ جگہ پاک ہے، وہ پاک صاف ہے، یقین جانیے، بلکہ خدا کے کلام میں یہ لکھا ہے اور ہمارا یہ ایمان ہے، خدا سے زیادہ جب بھی آپ کسی کو رسپیکٹ دیں گے، عزت دیں گے، یا خدا سے زیادہ کسی بھی چیز کو چاہیں گے، خدا وہ کبھی برداشت نہیں کرتا۔ جب آپ اپنے گھر کو یا اپنے ریلیٹیو کے گھر کو جو ہے وہ ان کا پاس رکھتے ہیں، ان کا خیال رکھتے ہیں، ان کے گھروں میں آپ جوتیاں لے کر نہیں جاتے، تو خدا کیسے یہ برداشت کرتا ہے کہ آپ خدا کے گھر میں یا خدا کی حضوری میں جوتیاں پہن کر جائیں؟ آپ بات سمجھ رہے ہیں؟ خدا کو یہ چیز پسند نہیں ہے۔ ہمارا خدا غیور خدا ہے، غیرت والا خدا ہے، وہ غیرت مند خدا ہے، اس کو غیرت آتی ہے، اور پھر جب خدا غصے میں آتا ہے پھر ہمارے لیے کوئی لکنے کی چھپنے کی جگہ نہیں ہوتی۔ یاد رکھیے گا، مسائل، پریشانیاں ابلیس سے خدا چھڑانے کی قدرت رکھتا ہے، اور خدا چھڑاتا ہے، لیکن خدا سے کوئی چھڑانے کی قدرت نہیں رکھتا، خدا سے چھڑانے کی کوئی ہمت نہیں رکھتا۔ لہٰذا پلیز جب بھی آپ دعا کریں، اگر آپ اپنے پاؤں سے جوتا اتار سکتے ہیں ضرور اتاریے۔ ہم نے بہت دفعہ ہم کاپی کرنے کی کوشش کرتے ہیں، ہمارے فارن کنٹریز جو ہیں یورپ کی، وہاں پر سردی اتنی زیادہ ہوتی تھی، خیر اب تو ہیٹنگ سسٹم ایسے آ گئے ہیں کہ جب آپ گھر کے اندر موجود ہیں تو آپ کو گرمی لگتی ہے، سردی کا احساس نہیں ہوتا، چاہے باہر جتنا مرضی مائنس میں ٹمپریچر ہو۔ یہ کسی وقت پہلے کی بات تھی کہ وہاں پہ بہت زیادہ سردی تھی اور لوگ جوتیاں پہن کر چرچ میں جاتے تھے یا دعا کرتے تھے، وہ فضل تھا، خدا ان پر رحم کرتا تھا، خدا ان کی دعاؤں کو سنتا تھا۔ لیکن اب جب ہم نے ہیٹنگ سسٹم کو ایجاد کر لیا ہے، اب یورپ والے بھی فضل میں نہیں ہیں، اب ان کو بھی اپنے ان خیالات سے باہر نکلنے کی ضرورت ہے۔ تو ہم پاکستانی تو آپ سمجھ گئے بات کو کہ ہم مفت میں جو ہے وہ فضل میں جا رہے ہیں۔ لہٰذا پلیز
جب بھی آپ دعا کریں، جب بھی آپ چڑھ جائیں، خدا کی حضوری کا خیال رکھیں، پاکیزگی کا خیال رکھیں۔ خدا موجود ہے، آپ اس بات کا خیال رکھیں، اور جہاں پر خدا موجود ہے وہاں پر جوتیاں آپ اتاریے۔ خدا اپنے گھر میں جوتا پہن کر نہیں آنے دیتا۔ بہت سارے پاسبان، بہت سارے لیڈرز جو ہمارے مذہبی رہنما ہیں، وہ جب سٹیج پر جاتے ہیں انہوں نے جوتیاں پہنی ہوتی ہیں، وہ شوز پہن کر سٹیج پر جاتے ہیں، مذبح پر جاتے ہیں۔ خدا تو موسیٰ کو آپ نے پڑھا ہے کہ وہ جھاڑی کی طرف بڑھ رہا ہے، خدا نے اس کو پکارا، کہا نہیں، کہا نزدیک والے شخص کو جاتا ہے، اور پکارا اس کو جاتا ہے جو دور ہوتا ہے۔ ابھی موسیٰ نزدیک آ رہا ہے لیکن خدا نے پکارا زور سے، اسے کہا کہ بھائی وہاں پر رک اور اپنی جوتی اتار، کیونکہ جس جگہ تو آ رہا ہے وہ جگہ پاک ہے، جس جگہ پر تو پہنچ چکا ہے وہ جگہ پاک ہے۔ خدا اپنی پریزنس کا، خدا اپنی حضوری کا اتنا جو ہے وہ خیال رکھتا ہے کہ وہاں پر پاکیزگی ہونی چاہیے۔ تو ہم کیوں انسان ہوتے ہوئے ہم خدا سے کئی دفعہ ٹکر لینے کی کوشش کرتے ہیں؟ ہم مذبح پر، چرچ کمپاؤنڈ تو دور کی بات ہے، ہم مذبح کے اوپر جوتیاں لے کر بیٹھتے ہیں۔ خدا کے لیے باز آئیں، خدا کے لیے خدا کی حضوری کی قدر کریں۔ یقین جانیے جو خدا کی قدر کرتے ہیں خدا ان کی قدر کرتا ہے، اور جو خدا کو بھول جاتے ہیں خدا ان کو بھولتا نہیں ہے۔ میں نہیں یہ کہوں گا کہ خدا ان کو چھوڑ دیتا، خدا ان کو چھوڑتا نہیں ہے، خدا ان پر بھی رحم کرتا ہے، فضل کرتا ہے، لیکن ہم ان بلیسنگ سے محروم رہ جاتے ہیں جو اصل میں خدا ہمیں دینا چاہتا ہے۔ روز کی روٹی کا خدا کا وعدہ کہ خدا نے سب کو دینا ہے، چاہے کوئی خدا کو مانے نہ مانے۔ خدا نے پر سورج نیکوں اور بدوں دونوں پر چمکانا ہے، چاہے کوئی خدا کو مانے یا نہ مانے۔ یہ خدا کی خدائی ہے، یہ خدا کی قدرت، یہ خدا کا فضل ہر ایک کے لیے ہے۔ لیکن کئی بلیسنگز خدا کی، کئی برکات خدا کی ایسی ہیں جو خدا ہمیں خاص دینا چاہتا ہے، ہم ان خاص برکات سے محروم رہ جاتے ہیں جب بھی ہم خدا کی حضوری کی قدر نہیں کرتے۔ اس لیے میرے عزیزوں، آپ جب بھی دعا کریں آپ اپنے پاؤں سے جوتیاں اتاریں۔ ہاں، اگر آپ بازار میں دعا کر رہے ہیں، وہاں پر بڑا رش ہے، بڑی بھیڑ ہے، آپ وہاں پر آپ نام بھی جوتیاں اتاریں تو خدا آپ کی دعا کو سنے گا۔ لیکن ہاں، جو کام آپ کر سکتے ہیں اور نہیں کر رہے، وہاں پر آپ کے لیے مسئلہ ہے، وہاں پر خدا آپ کو معاف نہیں کرے گا، وہاں پر آپ کے لیے پھر مسائل شروع ہوں گے، آپ کی زندگی میں مسائل شروع ہوں گے۔ جب ہم خدا کی قدر نہیں کرتے ہم بے قدر ہو جاتے ہیں۔ اس لیے خدا کے کلام کی، خدا کی قدر کرنا سیکھیں۔ خدا آپ کو برکت دے گا، خدا آپ کو زندگی دے گا، اور خدا سدا آپ کو اپنی پناہ میں رکھے گا۔ میرے عزیزوں، میں ایمان رکھتا ہوں اور مجھے امید ہے کہ آپ سب ان باتوں پر عمل کریں گے۔ آپ جب بھی دعا کریں گے اپنے پاؤں سے جوتا اتاریں گے، آپ جب بھی چڑھ جائیں گے وہاں پر خدا کی حضوری کا پاس رکھیں گے، آپ اپنی جوتیاں اتاریں گے، اور خدا آپ کو کثرت سے برکت دے گا۔ گاڈ بلیس یو آل۔ خدا آپ سب کے ساتھ ہو، آمین۔